अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन। आज की वीडियो में आपको कज़िन्स बेस्ड रोमांस नज़र आएगा क्योंकि आज के सभी ड्रामास कज़िन्स रिलेशनशिप पर हैं। कैसे घर में रहते हुए कज़िन्स के दरमियान मोहब्बत आ जाती है, ये आप आज जानेंगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि आने वाली सभी वीडियोस मिलती रहें। ड्रामा सीरियल रमज़े इश्क। रमज़े इश्क में दो कज़िन्स को एक ही कज़िन पर फ़िदा दिखाया गया है। कास्ट में हिबा बुखारी, गौहर रशीद, एजाज असलम, ज़ैनब क़य्यूम और आबिद अली समेत दीगर फ़नकार भी शामिल हैं। ड्रामे में दिखाया गया है कि रोशनी वजाहत अली और खदीजा की फरमाबरदार, नेक फितरत और ज़िम्मेदार बेटी है जो अपने वालिदैन की तरफ से इसलिए मुंतखब किए गए शौहर के हक़ में रियान के लिए अपनी मोहब्बत को कुर्बान कर देती है। जब वजाहत का एक गैर मुतवक्के हादसे में इंतकाल हो जाता है तो रोशनी के दादा हशमत अली उसके सरपरस्त बन जाते हैं। अपने ख़ानदान के पुराने इख्तिलाफ़ात को दूर करने की ख्वाहिशमंद रोशनी एक बार फिर अपनी पसंद की कुर्बानी देती है और ख़ानदान के मुंशी के बेटे उमर से शादी करने पर राज़ी हो जाती है। रोशनी के लिए हालात बद से बदतर होते चले जाते हैं जब इसके साथ इसके शौहर, इसकी खाला और इसकी बेटी रानिया ने इंतहाई बुरा सलूक किया। रानिया की शादी कज़िन रियान से हो जाती है तो रोशनी भी मोहब्बत के दबाव में उससे शादी कर लेती है जिसका रानिया को इल्म नहीं होता। ड्रामा सीरियल तुमसे ही ताल्लुक़ है। तुमसे ही ताल्लुक़ है में आप देखेंगे कि घर वाले सैयद जबरान की शादी उसकी कज़िन से करते हैं। दो बेटियां भी होती हैं लेकिन जबरान कज़िन को छोड़कर दूसरी शादी कर लेता है। ड्रामा सीरियल के मरकज़ी किरदार सैयद जबरान, तूबा सिद्दीकी, फरियाल महमूद और अली अब्बास ने अदा किए हैं, जबकि दीगर फ़नकारों में अनम फयाज़, शमीम हिलाले, शबीर जान और निदा मुमताज़ शामिल हैं। परवरदिगार ने इंसान को तकब्बुर, गुरूर, लालच और गुस्से जैसी बुराइयों से बचने की तलकीन फरमाई है, लेकिन ये वो बुराइयां हैं जो किसी भी इंसान को ऐसे जुनून में मुब्तला कर देती हैं जिसमें उनकी अक्ल पर पर्दे पड़ जाते हैं। फिर वो अपने साथ कई मासूम ज़िंदगियों को भी दाव पर लगा देता है। इसी जुनून में कमज़ोरों पर मुज़ालिम किए जाते हैं, लेकिन एक रोज़ उसकी ऐसी पकड़ होती है जो खुद भी मुंह दिखाने के काबिल नहीं रहता। ड्रामा सीरियल बाबा जानी। बाबा जानी में आप अपने फैसल कुरैशी को बहुत ही ज़्यादा डैशिंग स्टाइल में देखेंगे, लेकिन उतना डैशिंग नहीं जितना नॉर्मल ड्रामास में वो होते हैं। इस ड्रामे में वो अपनी कज़िन से रोमांस करते दिखाई देते हैं। ड्रामे में फैसल कुरैशी की मोहब्बत और इनकी कज़िन महविश का किरदार फरियाल महमूद ने अदा किया है, जिसमें इसके मंगनी भी हो जाती है मगर बाद अज़ां इनका ये रिश्ता ही ख़त्म करवा देती है, जिसका इल्म असफंद को भी हो जाता है, जिस पर वो महविश को अलविदाई पैगाम भेजता है जो कि बामकसद होने के साथ रिवायती ड्रामा से काफ़ी हटकर है। बाबा जानी नामी ड्रामा लव स्टोरी नहीं बल्कि ये ख़ानदान के गिर्द घूमने वाली कहानी है, जिसकी कहानी बहुत ज़्यादा ड्रामाई है क्योंकि बाद में सवेरा नदीम को एक बेवा सादिया के रूप में दिखाया गया, जबकि मदीहा इमाम ने इनकी बेटी निम्रा का किरदार अदा किया है। असफन जब पहली बार निम्रा को देखता है, वो निम्रा के लिए रिश्ता लेकर जाता है तो वो इसे इंतहाई कम उम्र होने के बायस अपनी छोटी बहन की तरह लगती है, जिसके बाद वो इसके सर पर हाथ रख कर चला जाता है, इसे मजबूत छत फराहम करने की ख्वाहिश का इजहार करता है और अपनी मोहब्बत ना मिलने पर निम्रा की मां से शादी कर लेता है। ड्रामा सीरियल मौसम। मौसम दो कज़िन्स की स्टोरी है जिनको एक ही लड़के से प्यार हो जाता है। कज़िन्स के मरकज़ी किरदार मुतवस्सत तबके से ताल्लुक़ रखने वाली दो सहेलियाँ शाज़िया और समन हैं जो आपस में कज़िन्स भी हैं, लेकिन इनकी दोस्ती और रिश्तेदारी आशिर से मुलाकात के बाद इम्तिहान में बदल जाती है। आशिर अमीर होने के साथ साथ पुरकशिश भी है। पहली ही मुलाकात में वो समन को दिल दे बैठता है, जबकि शाज़िया, जिसकी मंगनी पहले ही फैसल नाम के एक लड़के से हो चुकी है, आशिर को पसंद करने लगती है, इससे मेलजोल बढ़ा लेती है, लेकिन उसे उस वक्त शदीद मायूसी होती है जब आशिर शाज़िया के सामने समन के लिए अपने जज्बात का इजहार करता है। ड्रामे की कास्ट बयान करें तो इसमें एहसन खान, हरीम फारूक, नाइला जाफरी, आमिना जैदी, शाज़िया नाज, यासिर मजहर और हुमैरा अजहर शामिल हैं। ड्रामा सीरियल मेरे हम सफ़र। मेरे हम सफ़र में भी कज़िन लव और मैरिज की कहानी है। इसमें हानिया आमिर और फरहान सईद मरकज़ी किरदारों में हैं, जबकि सबा हमीद, वसीम अब्बास, समीना अहमद, जोया नासिर और तारा महमूद मुआविन किरदारों में हैं। हाला यानी कि हानिया आमिर के गिर्द घूमती है कहानी, जिसे उसके वालिद ने बहुत छोटी उम्र में छोड़ दिया, फिर उसके मामू ने उसके साथ बुरा सलूक किया। बाद में इसका कज़िन हमज़ा यानी कि फरहान सईद उससे शादी करता है। शादी के बाद हाला को बहुत सी मुश्किलात का सामना करना पड़ा। ड्रामे की कहानी जज्बात, रोमांस और तफरीह से भरपूर है।
ڈرامہ اس بات پر بھی توجہ دیتا ہے کہ ماحول شخصیت کی تشکیل میں کس طرح اہم کردار ادا کرتا ہے۔ ڈرامہ سیریل پیار دیوانگی ہے۔ ڈرامہ سیریل پیار دیوانگی ہے کی کہانی رابی اور ان کی کزن متین کے گرد گھومتی ہے، جس میں رابی کی پھپھو ان کی متین سے شادی کے خلاف ہوتی ہیں، لیکن متین کے گھر والوں نے ان کے رشتے سے انکار کر دیا تھا، پر بعد میں وہ رابی کی شادی متین سے کروا دیتی ہیں تاکہ اسے تنگ کر سکیں۔ ڈرامہ سیریل پیار دیوانگی ہے میں نیلو منیر یعنی کہ رابی، متین یعنی کہ سمیع خان، داؤد یعنی کہ گل رانا اور شمیم یعنی کہ جاوید شیخ مرکزی کردار نبھا رہے ہیں۔ رابی اور متین کے درمیان علیحدگی پیدا کرنے کے لیے شمیم داؤد کا استعمال کرتی ہے۔ داؤد رابی کو کچھ دے کر جاتے ہیں، جس پر شمیم ہنگامہ کھڑا کر دیتی ہیں اور کہتی ہیں کہ میں قسم کھا کر کہہ سکتی ہوں وہ تمہیں خط دے کر گیا ہے۔ متین رابی سے پوچھتے ہیں کہ وہ آیا تھا یا نہیں۔ رابی کہتی ہیں کہ آیا تھا، پھر متین رابی پر ہاتھ اٹھا دیتے ہیں۔ ڈرامہ سیریل ہم کہاں کے سچے تھے۔ ہم کہاں کے سچے تھے کی کہانی 3 کزنز اسفت، مہرین اور مشال کے گرد گھومتی نظر آتی ہے۔ یہ ڈرامہ سیریل ایک متوسط طبقے کے گھرانے کے افراد کے گرد گھومتی ہے، جس میں ایک ماں یعنی کہ شمیم ہلالے اپنے بیٹے یعنی کہ طاہر، علی طاہر، بہو اور دیگر بچوں کے ساتھ رہتی ہے۔ بڑی بیٹی کویت میں رہتی ہے اور وہ نسبتاً زیادہ خوشحال ہے۔ ہر سال اپنے بیٹے اسفت کے ساتھ پاکستان آتی ہے۔ اس ڈرامہ سیریل میں آپ ایک لو ٹرائنگل بھی دیکھیں گے، جہاں پر ایک لڑکی جیلس ہو کر اپنے ہی کزن کو برا بنا کر پیش کرتی ہے، پر بعد میں وہ اپنے بچھائے ہوئے جال میں خود پھنس جاتی ہے۔ ڈرامے میں ماہرہ خان نے مظلوم لڑکی، جبکہ کبریٰ خان نے چالاک مکار عیار ہیروئن کا کردار ادا کیا، جو ہیرو کے سامنے ہر وقت اپنی تعریفیں کرتی رہتی ہے اور بعد میں یہ پریٹینڈ کرتی ہے کہ ظلم بھی اسی پر ہوا ہے۔ ڈرامہ سیریل لاپتہ۔ لاپتہ میں 2 کزنز کے درمیان لو سٹوری ہے۔ اس ڈرامہ سیریل میں آپ 2 خوبصورت ہیروئنز عائزہ خان اور سارہ خان کو دیکھ سکیں گے۔ ڈرامے میں علی رحمان نے ہیرو کا کردار ادا کیا ہے۔ ڈرامہ سیریل کی کہانی میں آپ دیکھیں گے کہ دونوں کزنز اپنے ایک ہی کزن شمس کو پسند کرتی ہیں، پر دونوں ہیں ڈیفرنٹ، کیونکہ گیتی یعنی کہ عائزہ خان ہے ایک ٹک ٹاکر اور کافی زیادہ مختلف شخصیت کی مالک ہے، جبکہ سارہ ایک جینیون لڑکی کا کردار کر رہی ہیں جو کھیلوں میں حصہ لینا چاہتی ہے اور بہت ہی زیادہ بریلینٹ اسٹوڈنٹ بھی ہے۔ ڈرامہ سیریل عشق جلیبی۔ ڈرامہ عشق جلیبی میں دکھایا گیا کہ کس طرح کزنز آپس میں پیار کرتے ہیں لیکن اظہار نہیں۔ یہ ایک ایسے آدمی کی کہانی ہے جو اپنی فیملی کے برسوں پرانے کاروبار کو اپنے داماد اور نواسے باسم کے حوالے کر دیتا ہے۔ وہاج علی باسم کے کردار میں بیرون ملک جانے کے لیے پرجوش ہے، زندگی میں چھوٹی سے چھوٹی رکاوٹ پر الجھنے لگتا ہے۔ مدیحہ امام نے اس کی کزن بیلا کا کردار ادا کیا، جو مزاج میں اس سے بالکل الٹ ہے، محنت کرنے والی سمجھدار لڑکی ہے۔ وقت گزرنے کے ساتھ فیملی ڈرامے کے درمیان یہ دونوں ایک دوسرے کی محبت میں گرفتار ہو جاتے ہیں۔ نمبر 1 پر ہے چپکے چپکے۔ اس ڈرامے کو تو آپ جانتے ہی ہوں گے۔ ڈرامے میں عائزہ خان اور عثمان خالد بٹ کی خوبصورت جوڑی اسکرین پر مرکزی کردار ادا کر رہے ہیں۔ ڈرامے میں مینو کی نٹ کھٹ شرارتوں نے مداحوں کو ہنسنے پر مجبور کر دیا۔ عثمان خالد بٹ کے منفرد کردار فاضی نے بھی خوب داد سمیٹی۔ سائمہ اکرم چوہدری کے لکھے رمضان اسپیشل ڈرامہ میں ہر کردار شائقین کے دلوں پر اپنی چھاپ چھوڑ رہا ہے۔ چپکے چپکے میں سیکنڈ لیڈ جوڑی اداکارہ ایمن سلیم اور ارسلان نصیر کی ہے، جسے ناظرین بہت پسند کر رہے ہیں۔ ایمن سلیم مشی اور ارسلان نصیر ہادی کے کردار میں جلوہ گر ہیں، تو یہ ڈرامہ دیکھ کر جانیے گا کہ ان کی لو سٹوری کیا رخ موڑتی ہے۔ فی الحال کے لیے اتنا ہی۔ آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔